मसअलतुल हाजिर वन नाजिर। द रसूल करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हाजिर नाजिर मसला, उस द हाजिर नाजिर मसला मुआनवन लिहाज सरा अगर चे मंगा साबित हो बानी द कुरान शरीफ ना दलाइल रोड़ू नो तास तब आगाजी ने मालूमी माँ मलगुर तो खोली और कौली जलीद की अगमा मुनाजरे अंदाज बने अगमा मसला बयान करे सुगरा कुबरा में जोड़ा कलेदा हो आसान तालिबान और बनी फुयशी आगे की यौदा दे चे माँ कम आयतुन अलता इस्तेदलाल कले दे चाहता कि यार ये बखाई अगदा दे कहना चे अलम तरा इलल लदीना खरजू मिन दियारिहिम वहुम उलूफ यो आयत दादे अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील दासी आयतुना कुरान शरीफ की चिरागली दी और रुइयत लिदल हाजिर नाजिर औदाम या सतेश जमंगा द नाजिर ना मुराद दस्तरगो दे कतलो बांदी नजर न दे खुलकदा दे ची दाते खारिजुल न दे। हजरत सैयद अहमद सईद शाह काज़मी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि दे मसले बानी किताब निकले दे तस्कीनुल खवातिर फी मसअलतिल हादिर वन नाजिर। नो काज़मी शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जमंगा जब उस्ताद दे मस्तकबानी पुया दे और खपल वक्त के द इलम यो समंदर दे अगवई चे हाजिर माना दा चे बईद न दे और नाजिर माना दादा चे बेखबर न दे द चाना मन उर्सिला इलैहिना मन उर्सिला इलैहिना और मन उर्सिला इलैहि चुक दे उर्सिल तो इलल खल्क़ि काफ़तन उर्सिल तो इलल खल्क़ि काफ़तन दा जमंगा मुआनवन लिहाज सरा चिकमो किताबों के द हाजिर नाजर चिकम माना दा नो आगा मुआनवन द कुरान शरीफ मुख्तलिफ आयातुनो मदद बांदी साबित थी अगेना अलम तरा कैफा फअल रब्बुका अलम तरा इलल लदीना खरजू मिन दियारिहिम अलम तरा इलल लदी हाज इब्राहीम फी रब्बिही दा दलालत रुइयत दो माना गानी दी बस कुरान की चर्चा च रुइयत रागले कन नुबिल क़त्अ वल यकीन दे दो माना गानो ना रुइयत नशिविस्ते रुइयत दे बस दो किस्म दे या रुइयतुल क़ल्ब दे या रुइयतुल बसर दे रुइयतुल बसर न माने रुइयतुल
قلب خو بستاغا نکم منی. ویگئی تاسو د دینا مفر نشتا، د دینا مخرج نشتا، دینا نشی تختے دی. اس ثابتو بسنگا گوری علم ترا. ترا صیغہ واحد مذکر مخاطب. دلتا خو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض دیر عام دے کنا، ہر چاہتا دے تا قیامت دلیل عقلیہ دی. خو التا علم تر الى الذین خرجوا من دیارهم مخاطب رسول اللہ دے. علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل رسول اللہ دے. علم تر الى الذی حاج ابراہیم فی ربہ رسول اللہ دے. او دا سے نورم زیدو کشتا پینزا شپک زے چاگے سر پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب دے قرآن کی موجود. نو ترا صیغہ واحد مذکر مخاطب، ترا صیغہ واحد مذکر فعل مضارع معروف نہ کرنا، لم پہ داخل کا فعل جہر حمزہ اور بانے روڑا التا علم ترا. حمزہ دا پارا استفہام دا. استفہام پر دو قسمت، استفہام انکاری، استفہام تقریری. استفہام انکاری کے صحیح نفی علمی کن، اور استفہام تقریری کی ثبوت العلم دی. نو دا علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، علم ترا الی الذین خرجوا من دیارهم وهم الوف. دغا علم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اللہ ثابت کرے دے، دا سے ثابت کرے دے. لکن علم ترو ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض. دا منی دا ټول کائنات اللہ زمنگ دا فائدے دا پارا دا نظام فطرت تابع گرزولی دی. زمنگ دا فائدے دا پارا، زمنگ دا فائدے دا پارا، زمان استا تابع نہیں دی. اللہ دا سنو چی ستاسو تابع کریں دی نا، ستاسو دا فائدے دا پارا بے دا نظام فطرت تابع کری، اجتماعی خیر دے پکے.